से खुदा की पहचान। वैसे तो अल्लाह ताला ने बहुत से अम्बिया, वैसे तो अल्लाह ताला ने 70,000 अम्बिया उतारे हैं, मगर जिनका आज मैं आपको वाक़या बताऊंगी उनका नाम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम है। एक दिन हज़रत मूसा की तबीयत बहुत ख़राब थी, तो उनको एक हकीम ने दवा दी। तो उनको अल्लाह ताला पर बहुत भरोसा था, तो उन्होंने कहा कि मैं ये दवा नहीं खाऊंगा, अल्लाह ताला मुझे ऐसी ही शिफा अता कर देगा। हज़रत इब्राहीम ने भी इरशाद फरमाया है, वइज़ा मरज़तु फ़हुवा यशफ़ीनी, तर्जुमा, और जब मैं बीमार होता हूँ तो अल्लाह ताला ही मुझे शफा अता करता है। कई दिन गुजर गए मगर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तबीयत ठीक नहीं हुई, तो अल्लाह ताला ने एक वही के ज़रिए उनको पैगाम पहुँचाया कि आप दवाई खाएं। तो हज़रत मूसा ने दवाई खाई तो अल्लाह ताला ने उस दवाई में शिफा डाली। इस वाक़े से हमें ये सबक मिलता है कि हमें सबसे पहले ख़ुद कोशिश करनी चाहिए और बाद में इसका नतीजा अल्लाह पर छोड़ देना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला वसीलों के ज़रिए ही दूसरों की मुश्किलात को आसान करता है। शुक्रिया। हज़रत नूह के मौज़े खुदा की पहचान। नामो नसब हज़रत नूह का नाम अब्दुल गफ़्फ़ार माने रखा था, पालने वाले ने अब्दुल्ला और इन्हें अब्दुल मलिक भी कहते थे, और खुदा ने नूह नाम रखा। हज़रत इदरीस के बाद हज़रत नूह आया और हज़रत आदम के बाद पहले नबी थे जिनको रिसालत मिली और उन पर वही नाज़िल होती थी। उन्हें शरीयत भी अदा की और अम्बिया में 313 को पैगम्बर बनाया और अज़्म सबसे पहले हज़रत नूह बनाया। उनकी ज़ौजा का नाम इल्हा था और वो बुत परस्त थी। हज़रत नूह की औलाद। हज़रत नूह के 4 बेटे थे, हाम, साम, याफिस और कन्नान। हाम की नस्ल अफ्रीका में है, साम की नस्ल अफ्रीकी मशरिक में और याफिस की नस्ल चीन में है। हज़रत नूह को नूह क्यों बोला जाता है? इन्हें सब्र का पैकर कहा जाता है क्योंकि उन पर सबसे ज़्यादा मुसीबत आई। इन्हें नोहागिरी की वजह से नूह कहा जाता है। हज़रत नूह का कुरान में जिक्र 29 सूरतों में 43 मरतबा आया है। हज़रत नूह की दलील सूरह हूद की आयत नंबर 25, 26, 27 25। और बेशक हमने नूह के इसकी कौम की तरफ भेजा, इन्होंने फरमाया मैं तुम्हारे लिए सही डर सुनाने वाला हूँ। सूरह हूद आयत नंबर 26। अल्लाह के सिवा किसी की इबादत ना करो, बेशक मैं तुम पर एक दर्दनाक दिन के अजाब को खौफ करता हूँ। सूरह हूद आयत नंबर 27। तू इस कौम की का काफिर सरदार कहने लगे, हम तो तुम्हें अपना जैसा आदमी समझते हैं और हम देख रहे हैं कि तुम्हारी पैरवी सिर्फ हमारे सब लोग ने सरसरी नज़र से देखकर सोचे समझे करी है, और हमने तुम्हारे लिए अपने ऊपर कोई फजीलत नहीं पाते बल्कि हम तुम्हें झूठा ख्याल करते हैं। हज़रत नूह का मौज़े से खुदा की पहचान। हज़रत नूह का सबसे बड़ा मौज़ा यह है कि इन्होंने तूफ़ान के आने की खबर दी और तूफ़ान आ गए और उसमें बिल्कुल वही कैफियत थी जिसका इन्होंने हवाला दिया था। उससे खुदा की पहचान होती है कि उन पर अल्लाह की वही नाजिल हुई और वो सच साबित हुआ, यानी वो खुदा हर शय से वाकिफ़ है कि कब क्या और क्यों होगा। हज़रत नूह की कौम पर अज़ाब। उनकी कौम पर अज़ाब ये था कि पूरी दुनिया में पानी भर गया और सैलाब आ गया, क्योंकि उन्होंने अपनी कौम के लिए बद्दुआ कर दी थी। चुनाचा अल्लाह के हुक्म से सबसे पहले कश्ती बनाई और ईमान लाने वाले 80 अफराद और परिंदे जानवरों के एक जोड़ा सवार हुआ और अल्लाह के एक सैलाब से बच गया और निजात पाई। हज़रत नूह पर अल्लाह की वही। हज़रत नूह पर अल्लाह की वही आई कि सूरह हूद, नूह कश्ती बनाओ और मेरी आंखों के सामने बनाओ और मेरी वही के साथ बनाना। हज़रत नूह पर वही आई थी कि आग पानी में बदल जाएगा। हज़रत नूह की ज़ौजा शैतान परस्त थी, जब भी हज़रत नूह पर वही परवरदिगार आती तो वो पूरी कौम को बता देती थी। बस वही कहना था कि ए नूह, तूफ़ान आने वाला है, सबको कश्ती पर सवार करवा दो, निजात पाओगे। कश्ती बन गई। उसके 3 हिस्से की, एक जानवरों का, एक माल का और एक इंसानों का। हज़रत नूह ने 950 साल कौम की तबलीग की, मगर उनमें से 80 लोग ईमान लाए और जानवरों का एक एक जोड़ा को भी सवार कराया ताकि उनकी नस्ल आगे चल सके। लेकिन नबी की ज़ौजा कन्नान कश्ती पर सवार ना हुए। कन्नान पहाड़ की बुलंदी पर चढ़ गया कि उसका ईमान था कि पहाड़ की बुलंदी पर चढ़ जाएगा तो वो बच जाएगा। हज़रत नूह को दुनिया में क्यों भेजा? हज़रत नूह को इसलिए भेजा गया क्योंकि लोग हज़रत इदरीस के बाद बुत परस्ती की तरफ मुतवज्जह हुए और फिर पहला बुत बनाया गया। उनकी कौम बुतों को खुदा मानने लगी, इसलिए हज़रत नूह को भेजा और अल्लाह की तौहीद की तरफ बुलाते रहे और कहते रहे कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है, सिर्फ अल्लाह ही की इबादत करनी चाहिए और अल्लाह से डरो। कौम नूह। हज़रत नूह की बेसत से पहले तमाम कौम खुदा की तौहीद की रोशनी से नाशना हो चुके थे और हकीकी खुदा को छोड़कर बुत परस्ती की इबादत करते थे और खुदा की ज़ात में शिरक करते थे। हज़रत नूह के ज़माने में 2 फ़िरके थे, एक हज़रत नूह का फ़िरका और एक बुत परस्ती का फ़िरका। आपके ज़माने में लोग बहुत बुत परस्ती में आगे निकल चुके थे और शिरक की इंतहा कर चुके थे। आपकी उम्र 2500 या 14,090 साल की थी, जिसमें से आपने 950 साल अपनी कौम की तबलीग की और उन्हें अल्लाह की तरफ बुलाया, और इस पूरे अरसे में आप 80 लोगों को ही दीन की तरफ ला सके। उनकी कौम ने उन पर पत्थरों की बारिश की और कहा तुम हमारे जैसे आम इंसान हो। फिर हज़रत नूह ने फरमाया कि अमीरी से कोई बड़ा नहीं होता और गरीबी से छोटा कोई नहीं होता। हज़रत नूह ने अल्लाह से फरमाया कि मैं थक चुका हूँ। अल्लाह ने हज़रत नूह को कहा कि अपनी कौम से कलाम मत करना।
اور کہا کہ اے نوح درخت اگاؤ، اور حضرت نوح نے لوگوں سے درخت اگانے کا کہا، پھر درخت کا اگنا شروع ہوا۔ روایت میں ہے کہ صحیح مسلم میں ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ اے نوح تو زمین پر سب سے پہلا نبی بنایا گیا، اور کشتی پر سوار نہ ہونا۔ کشتی 6 ماہ تک چلی، جب رجب سے عاشورہ تک چلی، ایک عذاب کی لہر آئی، اس کے بیٹے اور زوجہ کو لے کر چلی گئی کیونکہ انہوں نے حجت کی بات نہیں مانی تھی۔ حضرت نوح نے سوال کیا، پروردگار میرے بیٹے اور زوجہ کو بچا لو، تو پروردگار عالم نے کہا اس کا رشتہ اسی وقت ختم ہو چکا تھا کہ جب اس نے نافرمانی کی، اور کشتی پر سوار لوگوں اور جانور اس عذاب سے بچ گئے کیونکہ پروردگار عالم اور ان کے نبی کو بھیجا، اور ان لوگوں نے نبوت کا اقرار کیا اور نجات پا گئے۔ کشتی میں اناج ذخیرہ تھا تو وہ سب کھاتے رہے اور زندہ رہے۔ حضرت نوح کی کشتی کہاں رکی تھی؟ کشتی کوئی جدی میں رکی تھی، کوئی جدی شام اور عراق کے جنوبی حصے میں واقع تھی اور سعودیہ میں تھی۔ حضرت نوح طوفان کے 50 یا 60 سال تک زندہ رہے اور ان کی قوم کے لوگ 200 سال تک زندہ رہے۔ حضرت نوح نے فرمایا تھا کہ وہ لوگ امام حسین علیہ السلام کی قوم سے ہوں گے جو بہن بھائی محبت کریں گے، اور وہ قابیل کی نسل سے ہوگا جو ایک دوسرے سے نفرت کرے گا۔ وسیلہ آل محمد۔ نعیم الابرار میں ہے کہ جب حضرت نوح کشتی کو لے کر چلے تو ایک مقام پر پہنچے تو کشتی ڈوبنے لگی اور ڈوبنے کا خطرہ لاحق ہوا، تو حضرت نوح نے وسیلہ آل محمد کا واسطہ دیا، یعنی اے میرے اللہ، میں تجھ سے بحق کی محمد سوال کرتا ہوں کہ مجھے اور کشتی میں سوار لوگوں کو غرق ہونے سے نجات دو۔ ادھر حضرت نوح کی دعا ختم، ادھر خطرات کی لمحات ختم۔ حضرت یوسف کے معاشرے سے خدا کی پہچان۔ تعریف۔ حضرت یوسف حضرت یعقوب کے بیٹے تھے اور آپ حضرت اسحاق کے بیٹے اور حضرت ابراہیم کے پر بیٹے تھے۔ آپ کی والدہ کا نام راہیل تھا، آپ کے 11 بھائی تھے اور آپ نے 120 سال کی عمر تھا۔ قرآن مجید میں آپ کا ذکر۔ آپ کا ذکر قرآن مجید میں موجود ہے۔ حضرت یوسف کا ذکر قرآن مجید میں 27 مرتبہ ہے۔ معجزہ حضرت یوسف سے خدا کی پہچان۔ آپ کے والد حضرت یعقوب اللہ کے برگزیدہ بندے تھے، والدین کو آپ سے بہت محبت تھی۔ آپ کا حسن جمال کسی نبوت کا عکاس تھا۔ حسن و جمال اور ذہنیت قابل ہونے کی وجہ سے اور والدین کا مرکز ہونے کی وجہ سے سوتیلے بھائی آپ سے حسد کرتے تھے۔ حسد کی وجہ سے آپ کے بھائی نے آپ کو کنویں میں پھینک دیا، اور جب آپ کے بھائیوں کو پتہ چلا کہ ایک قافلے والے نے حضرت یوسف کو کنویں سے نکال دیا ہے تو ان کے بھائی نے یہ دعویٰ کیا کہ حضرت یوسف ان کے غلام ہیں، اور پھر قافلے والوں کو فروخت کر دیا جو کہ مصر جا رہا تھا۔ یوں حضرت یوسف بازار مصر میں پہنچ گئے۔ آپ کو فروخت کرنے کی بولی لگائی گئی اور پھر عزیز مصر نے آپ کو مہنگے داموں میں خرید لیا، اور عزیز مصر نے ایک خوبصورت سا بچہ یعنی حضرت یوسف کو اپنی زوجہ کو تحفے میں عنایت کر دیا۔ اور جب حضرت یوسف بازار مصر میں شاہی دربار مصر میں فروخت ہو کر آئے تو ان کا بچپنا تھا۔ مصر میں جاہلیت کا دور تھا، آتش پرستی عام تھی، جبکہ حضرت یوسف یکتا خدائی کی بات کرنے والے تھے۔ آپ اسی محل میں خوبرو نوجوان تھے۔ زلیخا جو اس کی محل کی ملکہ تھی آپ کے عشق میں گرفتار ہو گئی، اور یہ خبر دور دور تک پھیلنے لگی، اور زلیخا نے حضرت یوسف کے اظہار محبت پیش کی اور انہوں نے گناہ پر آمادہ کرنے کی کوشش کی، جس کے برعکس بھی خدا کا جلال روح دبدبا ہے اور پاک دامنی قدم رکھنے والے یہ واقعہ قرآن مجید میں موجود ہے کہ حضرت یوسف مفصل 7 دروازوں کی طرف بھاگے، ایک ایک دروازے کا تالا خود بخود کھلتا رہا۔ دودھ پیتے بچے نے آپ کی گواہی دی جس پر سب حیران رہ گئے۔ یہ ایک نبی ایسے ہیں کہ اللہ کی طرف سے معجزہ تھا جو خدا کے ہونے کی پہچان دی۔ حضرت محمد کی معجزات اور خدا کی پہچان۔ امام علی کی خدمت میں ایک شخص آ کر کہنے لگا، یا علی، کائنات کا سب سے بڑا معجزہ کیا ہے؟ امام علی نے فرمایا، اس کائنات کا سب سے بڑا معجزہ وہ دن ہے جب اللہ نے اپنے محبوب کو زمین پر نازل کیا۔ وہ کہنے لگا، یا علی، اس دن کیا کیا ہوا تھا؟ امام علی فرمانے لگے، اے شخص، جب اللہ نے اپنے محبوب کا ظہور کیا تو آسمان کے ستارے روشن ہونے لگے اور سارے نجوم سجدے میں گر گئے۔ اس وقت مصر، کنعان اور روم جیسے ہی رسول اللہ کی آمد ہوئی تو بارش برسنے لگی اور لوگ خوشی سے جھومنے لگے۔ وادی شام کی سوکھی ہوئی زمین، سالوں سے سوکھی زمین خشک ہوئی بھی تھی، اس میں سے پانی بہنے لگا۔ اس وقت جہاں جہاں آگ کی پوجا ہو رہی تھی وہ آگ خود بخود بجھ گئی۔ جو لوگ بتوں کی پوجا کر رہے تھے ان کے بت خود بخود اچانک ٹوٹنے لگے، اور وہاں کا سب سے بڑا بت جو تھا وہ گر کر ٹوٹنے لگا اور اس کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے۔ اب جیسے اس کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے تو خانہ کعبہ میں جتنے بھی بت تھے وہ زمین پر گر گئے، ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے۔ اللہ نے اپنے محبوب کی آمد کی خوشی میں پوری دنیا میں ہر ماں کو ایک اولاد نصیب کی۔ اے شخص، اس پل زمین پر ہر انسان ایک الگ قسم کی خوشبو محسوس کر رہا تھا۔ ہر کوئی آپس میں یہ بات کر رہا تھا کہ آخری نبی کی ہے یہ خوشبو، اور خدا کا پچھلی کتابوں والا وعدہ پورا ہوا، اور اس زمین پر سارے درخت حضرت عبدالمطلب کے گھر کی طرف جھکے ہوئے تھے۔ حضرت عبدالمطلب یہ منظر دیکھ کر مسکرائے اور فوراً اپنے گھر آئے۔ آپ نے دیکھا کہ آپ کے گھر میں نورانی
नूरानी शुआएं निकल रही हैं और एक नौ मौलूद बच्चा सजदे में सर रख कर कह रहा है, ला इलाहा इल्लल्लाह अना मुहम्मद रसूलुल्लाह। यही वो दिन है जब अल्लाह अपने बंदों की दुआएं कबूल कर रहा था। ये वादा पूरा हुआ, जो मेरे महबूब के सदके में जो दुआ मांगेगा उससे वो बगैर हिसाब के अता किया जाएगा। खुदा की पहचान हज़रत यूनुस। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ये वो हस्ती हैं कि जिनका वाक़या कुरान मजीद में यूनुस और तौरात में जोना के नाम से आया है। हज़रत यूनुस अल्लाह ताला के एक बरगुज़ीदा पैगम्बर गुजरे हैं जिनको अल्लाह ताला ने बनी इसराइल के तारुफ से महबूस फरमाया था। और याद रहे कि कौम बनी इसराइल वो वाहिद कौम है कि जिसकी तरफ अल्लाह ताला ने सबसे ज़्यादा अम्बिया कराम को महबूस फरमाया। और अल्लाह ताला ने हज़रत यूनुस को नबूवत अदा फरमाई और आपको इराक़ की मशहूर शहर लोगों की तरफ दीन हक़ की दावत देने का हुक्म फरमाया। अल्लाह ताला ने जब इन्हें नबूवत अता फरमाई तो उस वक्त आपकी उम्र 28 साल थी। चुनांचा अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक हज़रत यूनुस अहले नैनवा को दावत हक़ देते रहे और उन्हें अल्लाह ताला की वहानियत की तरफ बुलाते रहे। लेकिन अहले नैनवा ने आपकी तरफ कोई कान न धरा और वो उसी तरह गुनाह में मुब्तला रहे। हज़रत यूनुस ने कई सालों तक अपनी कौम को दावत हक़ की तबलीग की, लेकिन वो कौम अपने गुनाहों से बाज न आई। अहले नैनवा की मुसलसल सरकशी और मुखालिफत ने हज़रत यूनुस को दिल बर्दाश्त कर दिया और वो अपनी कौम की नाफरमानियों को देख कर सख्त अहले नैनवा की मुसलसल सरकशी और मुखालिफत ने हज़रत यूनुस को दिल बर्दाश्त कर दिया और उनकी नाफरमानियों को देख कर सख्त नाराज़ हुए और उनके लिए अल्लाह ताला ने अज़ाब इलाही को बद्दुआ करके उस बस्ती से रवाना हो गए। चलते चलते दरिया फुरात के किनारे पहुँच गए। वहाँ उन्हें मुसाफिरों से भरी एक कश्ती नज़र आई जो जाने के लिए तैयार थी। आप भी उस कश्ती में सवार हो गए। कश्ती अभी कुछ दूर ही गई थी कि अल्लाह ताला की तरफ से वही आई और तूफ़ानी हवाएं चलने लगी। चुनांचा हवाओं के अंदर कश्ती के डूबने का खतरा बढ़ने लगा। उस वक्त मुसाफिर अपने अकीदे के मुताबिक कहते हैं कि मालूम होता है कि आका का भागा हुआ ग़ुलाम इस कश्ती में सवार है। चुनांचा इस ग़ुलाम को कश्ती से बाहर ना निकाल दिया जाए जब तक इस मुसीबत से निजात नहीं मिलेगी। हज़रत यूनुस ने दिल में ख्याल किया, मैंने खुदा की वही से बगैर अपनी कौम के लिए बद्दुआ की और वहाँ से चला आया। शायद अल्लाह ताला को मेरा ये अमल पसंद ना हो और इस वजह से ये आसार नमूदार हुए। हज़रत यूनुस कहते हैं कि मैं वही वो भागा हुआ ग़ुलाम हूँ। हज़रत यूनुस ने खुद ही कश्ती से बाहर छलांग लगा दी तो उसी वक्त अल्लाह ने एक बहुत बड़ी मछली को हुक्म दिया कि उस वक्त मछली ने हज़रत यूनुस को ज़िंदा ही निगल लिया और अल्लाह के हुक्म से उस मछली को हुक्म दिया कि अल्लाह के हुक्म से हज़रत यूनुस को सही सलामत अपने पेट में महफूज रखा। जब हज़रत यूनुस अपनी बस्ती से नाराज़ होकर गए ना तो हज़रत यूनुस ने उन लोगों को अज़ाब इलाही की पेशगोई भी की थी, लेकिन उन लोगों के हज़रत यूनुस की किसी भी बात पर कोई यकीन ना था। तो वो लोग कहा करते थे कि हज़रत यूनुस कहा करते थे कि अल्लाह का अज़ाब ज़रूर आएगा, लेकिन कोई अज़ाब ना आया। न जाने वो अज़ाब कब आएगा, मगर कुछ ही दिनों बाद अल्लाह ताला के अज़ाब के असरात नमदार होने लगे। इस तरह अज़ाब इलाही को देख कर लोग परेशान हुए और कहने लगे कि हज़रत यूनुस की बात गलत ना थी और आप वाकई अल्लाह के पैगम्बर हैं। उन लोगों ने बहुत तौबा की और अल्लाह की वहादानियत पर ईमान ले आए। अल्लाह ताला ने उनकी तौबा कबूल कर ली और उनका खुदा पर यकीन। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के भेजे हुए एक नबी हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी आधे से ज़्यादा ज़िंदगी लोगों की हिदायत करने में गुजारी, जो उनका आने का मकसद था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने लोगों के साथ ईदगाह जाने से इनकार कर दिया और जब तमाम लोग वहाँ से चले गए तो फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तमाम बुतों के पास गए और फिर उन्होंने तमाम बुतों को देखा और फिर कहा, ए बुतों, तुम ये खाना क्यों नहीं खाते? तो तमाम बुतों ने कुछ नहीं कहा क्योंकि वो पत्थर के बनाए हुए एक बुत थे, वो कुछ कह नहीं सकते। तो फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने तमाम बुतों को तोड़ दिया, लेकिन जो उनमें बुतों का बड़ा बुत था, जो बुतों का सरदार था, उन्होंने क्या किया कि उसके कंधे पर कुल्हाड़ा रख दिया। इतने में तमाम लोग वापस आ गए और जब तमाम लोग वापस आए तो उन्होंने क्या देखा कि तमाम बुत ज़मीन पर औंधे पड़े हुए हैं, यानी ज़मीन पर गिरे हुए हैं। तो उन लोगों ने कहा कि भाई यहाँ पर कौन था जो यहाँ पर रह गया था और हमारे साथ नहीं गया था? तो फिर लोगों ने कहा कि वो जो नौजवान है हज़रत इब्राहीम, उन्होंने हज़रत नहीं कहा क्योंकि वो उनको नबी नहीं मानते। तो उन्होंने कहा वो जो इब्राहीम है वो हमारे साथ नहीं गया था और हमने इब्राहीम के मुँह से बुतों की मजम्मत करते हुए इब्राहीम को सुना है। बस एक मरतबा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बुलाया तो उन्होंने कहा ये काम तो इस बड़े बुत ने किया है, इसके कंधे पर एक कुल्हाड़ा भी रखा हुआ है, अपने बुतों से पूछो कि ये तमाम बुतों का ये हाल किसने किया है। बस इतने में तमाम बुतों के दिलों में शैतान ने
تمام بتوں کے ماننے والوں کے دلوں میں شیطان نے وسوسہ ڈالا اور انہوں نے کہا یہ تو بے زبان ہے، یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ تو پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا تم اس اللہ کو چھوڑ کر ان بے زبانوں کی عبادت کرتے ہو۔ لوگوں نے شور مچایا کہ ابراہیم کو آگ میں ڈال دو۔ بس آگ لگائی گئی اور بھری ہوئی آگ کے اندر ابراہیم کو ڈال دیا گیا۔ اب جیسے ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا تو پروردگار عالم نے اپنی قدرت سے اس آگ کو گلزار کر دیا، اور بے شک پروردگار عالم بہت زیادہ قادر ہے۔ شکریہ۔ کی پہچان اور ٹاپک حضرت یونس علیہ السلام۔ اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق حضرت یونس اہل نینوا کو دعوت حق دیتے رہے اور انہیں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی طرف بلاتے رہے، لیکن اہل نوا نے آپ کی طرف کوئی کان نہ دہرا۔ وہ اسی طرح گناہ میں مبتلا رہے۔ حضرت یونس ناراض ہو کے انہوں نے اللہ سے عذاب الہی کی بددعا کر کے اس بستی سے روانہ ہو گئے۔ چلتے چلتے دریائے فرات کے کنارے پہنچے۔ وہاں انہیں مسافروں سے بھری ایک کشتی ملی جو جانے کے لیے تیار تھی۔ آپ اس کشتی میں سوار ہو گئے۔ حضرت یونس کو لگا کہ انہوں نے خدا کی وحی کے بغیر قوم کے لیے بددعا کی، اور کشتی سے جیسے ہی وہ کودے، خدا نے بہت بڑی مچھلی کو حکم دیا تو اس مچھلی نے حضرت یونس کو زندہ پیٹ میں نگل لیا۔ جب حضرت یونس اپنی بستی سے ناراض ہو کر گئے تھے، حضرت یونس نے ان لوگوں کو عذاب کی پیش گوئی کی تھی، لیکن عذاب نہ آیا۔ کچھ دنوں بعد طوفان کی صورت میں عذاب آیا۔ عذاب الہی کو دیکھ کر لوگ پریشان ہوئے اور کہنے لگے حضرت یونس کی بات غلط نہ تھی اور آپ واقعی اللہ کے پیغمبر ہیں۔ اور ان لوگوں نے بہت توبہ کی اور اللہ کی وحدانیت پر ایمان لے آئے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ کو قبول کیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت نوح علیہ السلام۔ حضرت نوح اللہ تعالیٰ کے پیغمبر تھے۔ آپ نے تقریباً 900 سال تک لوگوں کو اللہ کی طرف بلایا، مگر آپ کی قوم کا جواب یہ تھا کہ آپ بھی ہماری طرح عام آدمی ہیں۔ اگر اللہ کسی کو رسول بھیجتا تو وہ فرشتہ ہوتا، اور اس میں سے صرف 80 لوگ نے ان کا دین قبول کیا تھا۔ اس لیے حضرت نوح نے ان کے عذاب کے بعد دعا فرمائی، جس کے نتیجے میں ان پر سیلاب کا عذاب نازل ہوا۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کی قوم پر عذاب بھیجا اور آپ کو ایک کشتی بنانے اور اس میں اہل ایمان کو ہر چرند پرند کے الگ ایک جوڑے کو رکھنے کو کہا۔ تب طوفان کی شکل میں ایک عذاب آیا اور سب لوگ سوائے ان کے جو ایک حضرت نوح کی بنائی ہوئی کشتی میں سوار تھے وہ ہلاک ہو گئے۔ حضرت نوح کی کشتی ایک عذاب جو ایک طوفان کی صورت میں حضرت نوح علیہ السلام کی قوم پر آیا، جس میں حضرت نوح علیہ السلام نے ایک کشتی بنوا کر سیلہ انسانوں اور جانوروں کو سوار کیا۔ اس طوفان میں زمین مسلسل پانی اگلتی رہی اور آسمان بارش برساتا رہا۔ روایت میں اور سوسائٹی شہود کی رسوائی یہ طوفان بنیادی طور پر عراق کے علاقے بین الحرمین میں آیا تھا۔ اس کا ذکر قرآن اور انجیل میں آتا ہے۔ ترجمہ اور کہا نوح نے اے رب میرے عیب نہ چھوڑ زمین۔ بنی اسرائیل کی حالت حضرت موسیٰ کی پیدائش سے پہلے یہ تھی کہ یہ لوگ فرعونیوں نے ان کو مختلف قسم کے کاموں پر مقرر کیا ہوا تھا۔ کچھ لوگوں کو تعمیر کے کاموں پر لگایا ہوا تھا اور کچھ لوگوں سے ہل چلانے کا کام لیا جاتا تھا، اور کچھ لوگوں سے کھیتی باڑی کے مختلف کام لیے جاتے۔ کچھ لوگ فصل کاشت اور کٹائی وغیرہ کے کاموں پر مقرر تھے۔ گندے کاموں پر بھی انہیں ہی لگایا جاتا۔ بنی اسرائیل کی عورتوں سے اس طرح کام لیا جاتا جیسے لونڈیوں سے کام لیا جاتے تھے، یعنی گھریلو تمام کام ان کے سپرد ہوتے۔ سوت کاٹنا اور سلائی بنائی وغیرہ کے کام ان عورتوں سے ہی لیے جاتے تھے۔ قرآن کریم میں ہے ترجمہ، اور ہم نے موسیٰ کی ماں کو الہام فرمایا کہ اسے دودھ پلایا، پھر جب تجھے اس سے اندیشہ ہو تو اسے دریا میں ڈال دے، اور نہ ڈر اور نہ غم کر، بے شک کہ اسے ہم تیری طرف پھیر لائیں گے اور اسے رسول بنائیں گے۔ آپ کی پیدائش سے پہلے ہی آپ کی والدہ کے دل میں یہ بات ڈال کر یقین کرا دیا گیا تھا کہ پیدائش کے بعد تم بچوں کو دودھ پلاتی رہو، اور جب تمہیں فرعون کی جاسوسوں سے خطرہ لاحق ہو یا بچے کے رونے وغیرہ سے پڑوسیوں سے تمہیں خطرہ ہو تو بچے کو دریا میں ڈال دو۔ ہم اس بچے کی حفاظت کریں گے اور تمہاری طرف لوٹا دیں گے اور اسے رسول بنائیں گے۔ حضرت موسیٰ کی والدہ پر جب یہ ولادت کا وقت قریب ہوا تو آپ کے پاس ایک دایا آئی، ان میں سے جو فرعون نے بنی اسرائیل کی عورتوں کے لیے مقرر کر رکھی تھی۔ جب حضرت موسیٰ پیدا ہوئے تو آپ کی دونوں آنکھوں کے درمیان سے نور کی کرنیں ظاہر ہو رہی تھیں، جن کو دیکھتے ہی دایا کا ہر جوز کاٹنے لگا۔ اس کے دل میں حضرت موسیٰ کی محبت ڈال دی گئی۔ اس نے کہا اے عورت، اے اس بچے کی ماں، میں اسے تو قتل کرنے کے لیے آئی تھی، لیکن مجھے شدید محبت ہو چکی ہے، اس لیے تو اپنے بچے کو محفوظ کر لے۔ اور وہ دایا یہ کہہ کر چلی۔ خدا کے مقرر نبی ہیں، اللہ سے رزق و نیاز کی باتیں کرتے ہیں، کلیم اللہ ہیں۔ ایک مرتبہ خدا نے کہنے لگے کہ پروردگار، میں تیری
तेरा दीदार करना चाहता हूँ। खुदा ने कहा, ए मूसा, पेड़ की जानिब देख। अगर तुमने इस पेड़ की तजल्ली को बर्दाश्त कर लिया तो तुमने हमारी दीदार कर लोगे। बस जनाब मूसा अलैहिस्सलाम ने पेड़ की जानिब देखा। खुदा ने पेड़ पर अपनी तजल्ली को डाला। मूसा ने जैसे ही देखा, पेड़ की तजल्ली को बेहोश हो गए और कहा, ए मेरे रब, बेशक तू देखते दिखाने से नहीं का। ज़मीन पर हज़रत आदम के तकरीबन 1000 साल बाद अल्लाह ने इराक़ की ज़मीन राफनैन को इंतखाब किया और वहाँ अपने बंदे हज़रत नूह को नबी बनाकर भेजा। अल्लाह ने जिस दौर में हज़रत नूह को नबी बनाकर भेजा वो जहालत का दौर था। लोग बुतों की पूजा करते थे। हज़रत नूह ने अल्लाह के बनाए हुए रास्ते पर चलने की हिदायत दी, लेकिन बुत परस्त लोग हज़रत नूह की बातों पर ईमान ना लाए। आप अपनी उम्मत के लिए इतना रोए गिड़गिड़ाए कि आपका नाम नूह हो गया। वो कौम दुनिया की बदतरीन कौम थी। हज़रत नूह इन लोगों को बार बार समझाते थे, एक अल्लाह है जिसने सब कुछ पैदा किया। जब हज़रत नूह दीन की तबलीग किया करते थे, इन्हें इतने पत्थर मारते थे वो पत्थरों में जग जाते थे। तारीख में लिखा है 9 साल तक आप तबलीग करते रहे, मगर अफसोस चंद गरीब और मिस्कीन के अलावा कोई भी आपकी बात पर ईमान ना लाया। बस इतने में अल्लाह ने अपने नबी पर वही करी, तेरी कौम हिदायत ना पाएगी। हज़रत नूह फरमाते हैं, या अल्लाह, मेरी कौम तुझ पे ईमान नहीं लाती, तेरी इबादत से मुँह मोड़ती है, मेरी कौम को निस्तो नाबूद फरमा। जैसी हज़रत नूह ने दुआ की, अल्लाह की बारगाह में कबूल हो गई। अल्लाह ने फरमाया, ए नूह, बहुत जल्द एक कश्ती बनाओ, इसमें बैठ जाने वाले निजात पाने वालों में से होंगे, बाकी कौम गर्क हो जाएगी। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम, अल्लाह ताला ने हज़रत यूनुस को नबूवत अता की और आपकी उम्र 28 साल थी। आपको इराक़ के शहर नैनवा के लोगों की तरफ से दीन हक़ की दावत देने का हुक्म मिला। आप कई साल तक उनको दीन की दावत देते रहे, फिर ये कौम गुनाह पे गुनाह कमाती रही। हज़रत यूनुस दिल बर्दाश्त हुए और अल्लाह से इनके लिए अज़ाब कर दी और वहाँ से चले गए। आपको नहर फुरात पे मुसाफिरों से भरी एक कश्ती मिली। आप इसमें सवार हो गए। फिर अचानक से अल्लाह की तरफ से एक तूफ़ान आया। मुसाफिरों ने सोचा कि कोई अल्लाह का गुलाम कश्ती में सवार है, जब तक इसे नीचे नहीं गिराएंगे अज़ाब आता रहेगा। फिर अल्लाह ताला ने मछली को हुक्म दिया। मछली ने हज़रत यूनुस को ज़िंदा ही निकल लिया। हज़रत यूनुस मछली के पेट में 40 दिन तक रहे। हज़रत यूनुस ने दुआ की थी, ला इलाहा इल्ला अंता सुबहाना इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। फिर अल्लाह ने हज़रत यूनुस की दुआ को कबूल कर लिया और मछली को हुक्म दिया और मछली ने नदी के किनारे हज़रत यूनुस को सही सलामत छोड़ दिया। हज़रत यूनुस अल्लाह के अजीम नबी थे। आपके वालिद का नाम मत्ता था और आप सैयद इब्राहीम की नस्ल में से थे। हज़रत यूनुस का कुरान में भी जिक्र आया है, जिनमें 6 सूरतों में आपका जिक्र था। हज़रत यूनुस को एक बस्ती नवाजी गई जिसमें बस्ती की तादाद, लोगों की तादाद 1 लाख बताई जाती है, जहाँ लोग बुत परस्ती करते थे और कुफ्र और शिर्क में मुब्तला थे। आपने इन्हें तौहीद की दावत दी और इन्होंने अल्लाह की तरफ बुलाया और बुत परस्ती और शिर्क से मना फरमाया, लेकिन वो लोग कुफ्र में ही डटे रहे और अल्लाह ताला पर ईमान लाने से मना कर दिया। फिर वो कौम और उस कौम ने आप पर जुल्म करना शुरू किया, आपको धमकियाँ दी और मसाइल से दो चार कर दिया। मतलब जिस तरह दूसरे अंबिया कराम के साथ किया, आपके साथ भी वही सलूक किया गया। जब इस तरह तवील मसला चलता रहा तो हज़रत यूनुस ने अपनी कौम को अल्लाह ताला को अजाब से आगाह कर दिया और फरमाया कि 3 दिन बाद तुम पर अजाब आएगा। फिर गुस्से की हालत में आप वहाँ से चले गए। बस्ती से बाहर निकलने का इरादा किया। जब अल्लाह ताला ने आपको बस्ती से
نکل جانے کا حکم نہیں دیا تھا، جب تک آپ کو بستی سے نکل جانے کا حکم نہیں دیا تھا، آپ نے اپنی قوم سے کہا کہ میں اس بستی سے جا رہا ہوں، لیکن یاد رکھنا تمہیں بھی یہاں کا عذاب نازل ہوگا۔ جب لوگوں نے یہ بات سنی تو انہوں نے کہا کہ کبھی بھی اللہ کا نبی جھوٹ نہیں بولتا اور یقیناً عذاب نازل ہوگا۔ تو جب دیکھا بستی والوں نے، اور رات کی تاریخ میں حضرت یونس باہر جانے لگے اور بستی سے باہر نکل گئے، حالانکہ انہیں اللہ تعالیٰ کا حکم نہیں آیا تھا۔ ان لوگوں نے یہ سوچنا شروع سوچنے پہ مجبور ہو گئے، اللہ کا نبی کبھی بھی اسی طریقے سے کلام نہیں کرتا۔ وہ لوگ یہ سوچنے میں مجبور ہو گئے کہ یقیناً ہمارے پہ عذاب نازل ہوگا، بس وہ اس سے ڈرنے لگے اور اللہ کی طرف آنے لگے۔ پھر حضرت یونس باہر اپنی قوم سے دور ہو گئے، اور جب ان لوگوں نے یہ منظر دیکھا کہ بادل کا ایک ڈھیر آ رہا ہے اور ان میں شعلے دکھ رہے ہیں، تو انہوں نے اللہ کے پر ایمان لے آئے اور اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگی۔ یہ 3 دن عذاب ان کے سر پہ منڈلاتا رہا، اور بستی والے مسلسل پروردگار عالم سے معافی اور توبہ اور استغفار کرنے لگے۔ اس وقت بستی والے اللہ تعالیٰ پر ایمان لیے آئے تھے، اور حضرت یونس اس قوم کے پاس موجود نہیں تھے۔ وہ قوم حضرت یونس کو ڈھونڈنے لگی، تو حضرت یونس جو ہے اس قوم سے باہر جا چکے تھے، ایک سمندر کے پاس گئے، جس سمندر میں انہوں نے کشتی کو دیکھا، اور کشتی کو دیکھنے کے بعد اس پہ سوار ہو گئے، لیکن اس کشتی پہ بھی عذاب منڈلا رہا تھا، اور کشتی والوں نے کہا کہ کوئی ایسا شخص ہے جس نے اپنے مالک کی نافرمانی کی ہے اور جس وجہ سے ہم پہ عذاب منڈلا رہا ہے، جب تک ہم اس کو کشتی سے نہیں نکالیں گے ہمارے پہ یہ عذاب آتا رہے گا۔ بس یہ سوچنا شروع کیا، اور حضرت یونس آگے بڑھے، انہوں نے کہا کہ ہاں میں وہی غلام ہوں جس نے اپنے مالک کی نافرمانی کی ہے۔ بس یہ سوچنے لگے اور بار بار کشتی سے کودنے کا ارادہ کیا، لیکن لوگوں نے ان کو کشتی سے کودنے کا ارادہ منع فرمایا اور ان کو روکنے لگے، لیکن حضرت یونس نے فرمایا کہ جب تک میں اس کشتی سے نہیں کودوں گا آپ لوگوں پر عذاب آتا رہے گا۔ وہ کشتی سے نیچے سمندر میں کود ماری، اور پروردگار عالم نے ایک مچھلی کو حکم دیا کہ جا کے اس نبی کو نگل لو، لیکن یاد رکھنا ان پر کسی چیز پہ ان کو ظلم نہ ہو۔ جانے کی نا امی اس کے بعد حضرت یونس مچھلی کے پیٹ میں آ کر، اور اس سے بڑی مچھلی نے اس کو نگل لیا۔ یہ کہتا ہے کہ حضرت یونس 40 دن تک مچھلی کے پیٹ میں زندہ رہے، اور یہ اللہ کی قدرت تھی کہ انہوں نے 40 دن تک ایک مچھلی کے پیٹ میں اپنے نبی کو زندہ رکھا۔